अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद है ठीक होंगे, मज़े में होंगे। अल्लाह ताला ऐसे ही आप लोगों को खुश रखे, आबाद रखे, सेहत व तंदुरुस्ती दे। अल्लाह ताला हमको और आपको एक नई सुबह देखने नसीब करे। इसी दुआ के साथ हम अपने व्लॉग का आगाज़ करते हैं। आज का व्लॉग हमारा बहुत ख़ास होने वाला है, क्योंकि इसमें आज हमने डिस्कस किया है बच्चों की जिस्मानी नशोनुमा के साथ-साथ ज़हनी नशोनुमा के हवाले से चिल्ड्रन मेंटल चिल्ड्रंस मेंटल एंड इमोशनल हेल्थ मैटर एज मच एज देयर फिजिकल हेल्थ। जिसमें ना सिर्फ हम बच्चों की जिस्मानी नशोनुमा बल्कि उसके साथ साथ उनकी ज़हनी नशोनुमा के हवाले से भी बहुत अहम बातें करने वाले हैं। बहुत सी ऐसी बातें रिगार्डिंग देयर एजुकेशन और इस तरह से बहुत सारे तरबियती मसाइल जो दरपेश आते हैं। मोस्टली मदर्स ऐसी हैं जो बच्चों की तरबियत के हवाले से बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो बच्चों को साथ डिस्कस नहीं कर पाती, बल्कि बहुत सी बिज़ी रूटीन होने की वजह से बच्चों की जो है ना मेंटल हेल्थ पर तवज्जो नहीं दे पाती। अपनी तरफ से तो कोशिश कर रहे होते हैं कि बच्चों को अच्छा खाना दें, पहनने को अच्छा दें, ओढ़ने को अच्छा दें, बच्चों की पसंद का लंच दें। बच्चे यहाँ पे अपनी बच्चों की मनपसंद जगह पे उनके घुमाने लेके जाते हैं। लेकिन यहाँ पे बात करते हैं ख़ास के बच्चों पे तवज्जो के हवाले से कि बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो हम अपने बच्चों को बहुत सारे ऐसे जुमले हैं जो हम अपने बच्चों के साथ नहीं बोलते, जिसकी वजह से हमारे बच्चे जो है ना मेंटली तौर पर डिस्टर्ब होते हैं। तो इसी तय हवाले से आज की जो हमारा मतलब कि लेट्स मूव टू द टॉपिक फर्स्ट है, वो हमारा बच्चों की ज़हनी नशोनुमा के हवाले से है। तो आप कुछ ऐसे जुमले जो है ना अपनी लाइफ के अंदर शामिल करें जो डेली रूटीन पे आपको बोलने हैं। जिस तरह से हमें बच्चों को डेली रूटीन पे खाना देना है, 3 टाइम उनको उनकी नींद का ख़्याल करते हैं। इसी तरह से हमें कुछ ऐसे वर्ड, कुछ ऐसे अल्फ़ाज़ यूज़ करने हैं जो बच्चों की ज़हनी नशोनुमा के हवाले से बहुत अहम हैं, जो हमारे बच्चों की ज़हनी नशोनुमा को ग्रो करने में बहुत मददगार साबित होंगे। तो इसी तरह से जो फर्स्ट जो हमारा सेंटेंस है वो ये है कि हमें बच्चों को इग्नोर नहीं करना, हमें कोशिश करनी है कि बच्चों को सुनें। अगर बच्चा हमें बुला रहा है तो हम उससे बोलें कि आई लिसन यू, मैं आपको सुन रही हूँ। बच्चों को इस बात का एहसास दिलाएँ कि आप जो बात मेरे से शेयर कर रहे हैं, वो मैं सुन रही हूँ। बच्चे को ये महसूस ना हो कि मेरी माँ मुझे इग्नोर कर रही है। बाज़ दफ़ा हम लोग करते भी ऐसे ही हैं, अगर कोई काम कर रहे हैं तो बेटा रुकिए मैं अपना काम कर लूँ, मैं ये कर लूँ, मैं वो कर लूँ, तो फिर इसके बाद मैं आपकी बात सुनती हूँ। तो आपको पता नहीं है किस तरह से बच्चा जो है ना मेंटली तौर पे कितना डिस्टर्ब होता है। बहुत सारे साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट्स ऐसे होते हैं जो बच्चे के ज़हन में आ रहे होते हैं। वो हाइपर एक्टिव हो जाता है, वो ये सोच रहा होता है कि मेरे माँ-बाप तो मुझे सुनते ही नहीं हैं। तो बहुत सारी ऐसी पॉज़िटिव बातें जो बच्चों के साथ करेंगे, जिससे बच्चे को जो है ना मेंटली ग्रोइंग में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। इसी तरह से मूविंग टू द सेकंड टॉपिक, तो वो दूसरी अहम बात जो हमारी वो ये है कि बच्चा जो सुनना चाहता है वो लफ्ज़ है कि बच्चे को हम सॉरी बोलें। बहुत दफ़ा हम गलती में भी बच्चे को डाँट देते हैं कि बच्चा मतलब कि गुस्सा किसी और का होता है जो हम उस पे नहीं निकाल सकते तो वो बच्चे पे निकाल देते हैं। लेकिन हम ये कभी नहीं कहते कि हम बच्चे को सॉरी कर दें, हम बिला वजह डाँट दिया है, कभी बच्चे पे स्ट्रेस निकाल दिया है, कभी बच्चे को ऐसे ही बच्चे का वो कसूर होता भी नहीं है, ना होते हुए हम उन्हें डाँट देते हैं। लेकिन हम सॉरी बोलना गवारा नहीं करते कि हम बड़े हैं, हम क्यों सॉरी बोलें। इससे भी बच्चा बहुत हर्ट होता है। बच्चा कहते हैं मेरे से तो आप सॉरी बुलवा लेते हैं, लेकिन मुझे मेरे पेरेंट्स ने बच्चों को भी कभी-कभार पता होता है कि हमारा गुनाह नहीं है, लेकिन हमारी मम्मा ने डाँटा है या मम्मा ने पापा का गुस्सा हम पे निकाल दिया है या किसी और का गुस्सा है, लेकिन हमारी माँ ने हमें कोशिश करनी चाहिए कि जहाँ पे हमें लगे कि हम गलत हैं, हमने बिला वजह बच्चों को डाँटा है, तो हमें सॉरी का वर्ड यूज़ करना चाहिए, ताकि बच्चे को भी आदत पड़े। बच्चे को भी इस चीज़ की आदत होनी चाहिए कि अगर बच्चा कोई गलती करता है तो वो सॉरी बोले। हमें इस चीज़ में बिल्कुल भी शेम महसूस नहीं करनी चाहिए कि ये बच्चा हमसे छोटा है तो हम सॉरी का वर्ड क्यों यूज़ करें। तो इस तरह से हमारा जो थर्ड वो टॉपिक है वो ये है कि हमें बच्चे को इस बात का एहसास दिलाना है कि तुम ज़िंदगी में हर काम कर सकते हो। मोस्टली हम लोग ये कह देते हैं कि ये नहीं, तुम ये नहीं कर सकते। बच्चे को रिस्पॉन्सिबल कैसे बनाना है, हम लोग ऐसे कह देते हैं कि नहीं यार ये बेटा ये तुमसे नहीं होगा, आप इसको रहने दो, ये मैं खुद ही कर लूँगी। ये लिटरली बहुत सारी ऐसी बातें जो बच्चा सुनना चाहता है जो हम नहीं बोलते,
لیکن ہمیں ایسی باتیں ہر ڈے کرنی ہے بچے کی ڈائٹ کی طرح، جس طرح سے ہم روز انہیں کھانا دیتے ہیں اسی طرح سے اس طرح کی باتیں بولیں گے تو اس پازیٹیو بیہیویئر کی وجہ سے ہمارے بچے کی مینٹل گروئنگ میں بہت اچھا افیکٹ پڑے گا۔ اس سے ہمارے بچے جو ہیں اس میں خود اعتمادی آتی ہے، سیلف گروئنگ پیدا ہوتی ہے، بچے کو آگے سے آگے بڑھنے میں بہت زیادہ مدد ملتی ہے۔ تو جو ہمارا موونگ ٹو دا فورتھ ٹاپک تو وہ یہ ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ بچے کی حوصلہ افزائی کریں۔ اگر سم ٹائم بچہ کچھ غلط بھی کر رہا ہے، بچے سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، اگر بچے سے کوئی چیز ٹوٹ جاتی ہے، بچے سے کوئی نقصان ہو جاتا ہے، تو ہم بچے کو ڈانٹنے کے بجائے بچے سے کہتے ہیں کہ چلو بیٹا کوئی بات نہیں، کچھ نہیں ہوتا، نہ کہ اس کی لان تان کریں، اس کو ڈانٹیں، بار بار اس کو اس چیز کا احساس دلائیں کہ اس کو فیل ہو کہ اس نے بہت غلط کر لیا ہے۔ نو، نیور، دس از ناٹ یوز دس ایز اے سینٹینس جو بچے کی ہیلتھ کے لیے بہت برے ثابت ہوں۔ ہمیں اس طرح کے ورڈنگ یوز کرنی چاہیے جو ہمارے بچے کی صحت کے لیے اچھے ثابت ہوں، جو ان کی مینٹل گروئنگ میں بہت افیکٹو ہو۔ تو ہمارا جو ففتھ ٹاپک ہے وہ ہم ڈسکس کرنے والے ہیں، ہمیں بچے کو اس چیز کا احساس دلانا ہے کہ بچے آپ بہت اہم ہو ہماری لائف میں، یعنی کہ یہ بچے کو بولیں آپ آئی ایم پراؤڈ آف یو۔ بچے جیسے یہ چھوٹی بچی آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہی ہے میری بیٹی، وہ مجھے کہہ رہی کہ مما یہ میں نہیں، مجھے یہ سیٹ نہیں کرنے آتے، تو یہاں پہ میں اس کو بتا رہی ہوں کہ بیٹا اس طرح سے سیٹ کرو، تو وہاں پہ وہ رکھنا شروع ہو گئی ہے۔ بچہ غلط بھی کرتا ہے تو اس کو کرنے دیں، بلکہ اس کو سکھائیں ساتھ ساتھ، اس طرح سے بچے میں سیلفنیس پیدا ہوتی ہے، خود اعتمادی آتی ہے۔ تو اسی طرح سے بچے میں پازیٹیو بیہیویئر دیں، بچے کو اس طرح کے نیگیٹو وہ جو سینٹینس ہم بولتے ہیں تو پھر بچہ جو ہے نا وہ نیگیٹیوٹی کی طرف چلا جاتا ہے، وہ بہت ساری چیزیں ہیں ان کا اظہار نہیں کر پاتا، شیئر نہیں کر پاتا۔ بچوں کے ساتھ اس طرح سے اٹیچ ہوں کہ بچے ہر طرح کی بات شیئر کریں، بلکہ محسوس کریں، بچے کو گلے سے لگائیں، حگ کریں، بچے کو بولیں آپ بہت اچھے ہو بیٹا، آپ کا ڈے کیسا گزرا ہے، آپ کا آپ نے دن میں کیا کیا۔ بچے کے ساتھ آپ پولائٹلی بیہیویئر کریں، بچے کی سنیں، بچے کی باتیں سنیں گے تو وہ بہت اچھا فیل کرے گا کہ میرے پیرنٹس میری باتیں سن رہے ہیں۔ تو اس طرح سے بچے جو ہے نا بچے کو اظہار کرنے کا موقع ملتا ہے، بہت ساری ایسی باتیں ڈسکس کرتا ہے جو سارا دن سوچتا رہتا ہے میں یہ مما کو بتاؤں گا۔ بچے کے لیے یہ والا ورڈ بھی بار بار یوز کیا کریں، آئی لو یو بیٹا۔ بچہ بہت خوش ہوتا ہے کہ میرے ماما پاپا جو ہے نا وہ میرے سے پیار کرتے ہیں۔ تو بچے کی آئیڈینٹیفائی کریں، بچے کو سمجھیں بچہ کیا کرتا ہے، بچے کو آپ اس طرح کا احساس دلائیں گے۔ اگر کوئی بچہ ہے کہ وہ یہ کہتا ہے کہ مما یہ میں نے کام کیا ہے، یہ میرے سے نہیں ہو رہا، یہ مجھ سے نہیں ہوگا، تو آپ اس کو سمجھائیں کہ نہیں بیٹا، دنیا کا کوئی کام بھی ناممکن نہیں ہے، کوشش کرنے سے، بار بار کرنے سے وہ ہو جاتا ہے۔ تو بچے میں خود اعتمادی آتی ہے تو وہ کرتا ہے، بار بار کرے گا، ایک بار غلط کرے گا، دو بار غلط کرے گا، لیکن وہ کر لے گا، آپ نے کبھی دیکھا ہوگا۔ تو اسی طرح سے ہمیں کوشش کرنی چاہیے، اور ساتھ ساتھ آپ میری روٹین بھی دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ سے کافی بزی ہے، لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ میں بار بار بچوں کو دیکھوں، بچے روم میں کیا کر رہے ہیں، ٹی وی پہ ایسا کیا دیکھ رہے ہیں۔ بچے کا مطلب کہ اگر موبائل تو میں بہت کم دیتی ہوں بچوں کو دیکھنے کے لیے، ہاں البتہ بچے باہر جاتے نہیں ہیں تو پھر LED وغیرہ لگاتی ہوں، پھر بھی مجھے چیک کرتے رہنا ہوتا ہے، میں دیکھوں کہ بچے کر کیا رہے ہیں، کیا دیکھ رہے ہیں۔ تو بس اسی طرح سے کوشش کرتے رہا کریں۔ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں لائک اینڈ کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور جو نیو ویورس ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیے، اور ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھا کریں۔ اس طرح سے آگے نیا سے نیا اچھے سے اچھا ٹاپک آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے اپنے ولاگ کے ذریعے، بہت ساری ایسی باتیں جن سے آپ کو اپنے بچوں کی تربیت کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوں گی۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنی بچی کو۔ اللہ حافظ۔